अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा 28 अगस्त 2023। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्जे हमल से। आज का दिन आपके लिए खुद को दरियाफ्त करने का दिन है क्योंकि चांद जद्दी में मौजूद है। आज आप खुद की देखभाल के लिए बहुत ज़रूरी वक्त अपने लिए वक्त करेंगे। अपने आप को अंदर और बाहर से सही मानों में समझने के लिए आप अपने जहन और शख्सियत के तारीख तरीन दौरों को तलाश कर रहे होंगे। ये आपके लिए एक फ़ायदा मंद वक्त होगा जो आपके काम, ख़ानदानी ज़िंदगी और ताल्लुकात को बेहतर बनाने में आपकी मदद करेगा। दूसरे लोग बिलाशुबा आपकी ज़िंदगी में भी इन बेहतरियों को देखेंगे। आज आप खुद को तन्हा महसूस कर सकते हैं क्योंकि आपका साथी आपके लिए ज़्यादा वक्त नहीं रखता। अपनी जगह तलाश करने, किताब पढ़ने या दोस्तों के साथ मिलने के लिए आज के दिन का इस्तेमाल करें और फैसला करें कि आया ये रिश्ता आपके लिए है। अगर आप इस वक्त को अपने साथी से दूर समझदारी से इस्तेमाल करेंगे तो आप ज़्यादा खुदशनासी महसूस करेंगे। आज अगरचे आप अपनी तमाम मेहनत की तरफ तवज्जो मबजूल करवाना चाहते हैं, लेकिन आपको मोहतात रहने की ज़रूरत होगी क्योंकि ये तवज्जो आपके काम में कुछ खामियों को उजागर करने में समेट सकती है। आज अपने आला अफसरान की तरफ से कुछ तारीफ़ें मिलने के इम्कान पर जल्दी ना करें वरना आपको पछताना पड़ सकता है। आज दफ्तर में लो प्रोफाइल रखें। आज आपको इन लोगों से होशियार रहना चाहिए जो आपके साथ कोई लेन देन करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि आप इनको मुस्तरद कर दें, लेकिन किसी भी दस्तावेज़ पर दस्तखत करने से पहले किसी भी पेशकश पर बहुत ध्यान से गौर करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि आप इनके माजी के माली मामलात और इंतखाब से वाकिफ़ हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्जे सौर। आज का दिन आपको बहुत सारी खुशी और सुकून देगा। पिछले कुछ दिनों के तनाव के बाद आज आप काफ़ी पुरसुकून हैं क्योंकि चांद जद्दी में आ चुका है। आप इन लोगों के साथ वक्त गुजारना चाहेंगे जिनका आप ख्याल रखते हैं, लिहाजा इन मौके से फ़ायदा उठाएं। अपने ख़ानदान की तरफ तवज्जो ना देने की तलाफ़ी करें। ऐसे दोस्त से होशियार रहें जो आज आपके साथी के साथ आपके ताल्लुकात को ठीक करने की कोशिश करना चाहता है। सिर्फ मसला आप और आपके महबूब के दरमियान है और आपके दोस्त को इसमें शामिल होने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी बैरूने असर सिर्फ हालात को बिगाड़ेगा, इसलिए बाहर की इनपुट को महदूद करें। वाज़े तौर पर खुद से बातचीत करें। करियर के मैदान में आज का दिन अपने आला अफसरान को मुतासिर करने की कोशिश करने के लिए तमाम रुकावटों को निकालने का दिन है। अगर आप उम्मीद कर रहे हैं कि इन पर अच्छा असर डालें और प्रमोशन के लिए कतार में हों तो आज ही अपनी पूरी कोशिश करें। अगर आज आप अपने काम में सरफहरिस्त हैं तो इनके नोटिस लेने का बहुत इम्कान है और आपको जल्द ही फ़ायदा पहुंचाने के लिए अच्छी जगह मिल जाएगी। बगैर मनसूबाबंदी कारोबारी तरीकों की वजह से आपके माली मामलात ख़राब हो सकते हैं। आज फाइनेंस की दुनिया में आपको ताख़ीर से अदायगी की वजह से अपने बिलों पर जितनी देर से फ़ीस अदा कर रहे हैं इसका अंदाज़ा लगाने की ज़रूरत होगी। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनाई यानी बुर्जे जोज़ा। चांद चूँकि जद्दी में है तो आज ये ज़रूरी है कि आप अपने झगड़ालू जुगाव पर काबू रखें। आपको ऐसे वाक़यात का सामना करना पड़ सकता है जो आपको परेशान महसूस कराते हैं, लेकिन आपको इनका पुख्ता तरीके से इंतज़ाम करना चाहिए। आपका गुस्सा होना सिर्फ मसले को बढ़ा देगा और आपको दूसरों से अलग थलग कर देगा। बस आराम करें और पुरसुकून रहें। आज आप इस बात का अंदाज़ा लगाना चाहेंगे कि आया आपका रिश्ता वाकई सेहतमंद और तवील मुद्दत के लिए ठोस है, क्योंकि आप कुछ अरसे से ताल्लुकात के अंदर कुछ खुफिया शकूक और बदएतमादी से दो चार हैं। बहस किए बगैर रोज़ाना गुजरना कुछ देर के लिए ठीक है, लेकिन आखिरकार ये आपको अधूरा छोड़ देता है। आज इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि आया आपके ताल्लुकात आपके दिल में खुशी लाते हैं और अपने तवील मुद्दती ज़ाती और ताल्लुकात के ख्वाबों की बुनियाद पर इंतखाब करते हैं। आज ये भी याद रखने का दिन होगा जब आप अपने लिए एक पेशावराना संगी मील बनाते हैं। ये एक नामुमकिन हदफ को हासिल करने या किसी ऐसी जगह पर पहुंचने जैसा कि कुछ हो सकता है जिसे आप हमेशा चाहते थे, या आपके काम की जगह पर मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए अच्छा दिन है। चाहे वो कारोबार हो या नौकरी, आप जो भी काम करेंगे वो अपने हदफ तक पहुँच जाएगा। अगर आप कारोबार में हैं तो आज का दिन नए कारोबारी मंसूबों के लिए अपने नुक्ता नज़र में मोहतात रहने का है। आज किसी ऐसे प्रोजेक्ट से बचने की कोशिश करें जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सरमायाकारी करने की ज़रूरत हो, क्योंकि आज का दिन ऐसे मंसूबों को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा नहीं है।
अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैंसर यानी बुर्जे सरतान, जद्दी में चांद की वजह से आज आप एक खुदशनास मूड में आ जाएंगे। आपका रोज़ाना जायचा पेशगोई करता है कि कामयाब करियर की तलाश में इजाफी घंटे काम करना आपको ज़हनी तौर पर नुकसान पहुंचा सकता है। बस आराम करें और एक सांस लें। इस दिन को रोकने और उन चीज़ों के बारे में सोचने के लिए इस्तेमाल करें जो आपको खुश करती हैं। अपने दिमाग को सुकून देने के लिए कोई सरगर्मी करने की कोशिश करें। आपका साथी आज आपसे दूर लगता है और ये फितरी बात है कि आपको नज़रअंदाज किया जाए। अगरचे आप अपने ताल्लुकात में आमतौर पर खुश होते हैं, लेकिन आपको मालूम होगा कि आपका साथी आपके लिए बहुत मसरूफ़ है और आपको नज़रअंदाज महसूस होने लग गया है। अपने साथी को ये बताने के लिए वक्त निकालें कि आप कैसा फील कर रहे हैं और आपकी बेहद कशादा दिली और ईमानदारी किसी भी ज़ख्म को मंदमल कर देगी। आज आपको करियर के मुहाज पर अच्छे काम के लिए अपने आप को इनाम देना चाहिए। आप काफ़ी अरसे से सख्त मेहनत कर रहे हैं और तवील वक्त लगा रहे हैं, इसलिए कुछ रिकग्निशन के मुस्तहिक हैं। अपनी तमाम कोशिशों के बदले अपने आप को सराहें, यहाँ तक कि अगर आपके आसपास के लोग आपके अज़्म और मेहनत को नहीं पहचानते। आज आपको अपने माली हालात के बारे में मोहतात रहना पड़ेगा और आपको बड़ी सरमायाकारी करने से गुरेज करना चाहिए। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लियो यानी बुर्जे असद, चाँद आज जद्दी में है, इसलिए आज का दिन इस बात पर तवज्जो मरकूज करने का है कि चीज़ों का किस तरह इंतज़ाम किया जाए। अपने तमाम ज़ेर इल्तवा बिलों और अदायगियों को तरतीब दें। आने वाले दिनों में नाजुक मसाइल से बचने के लिए अपने रोज़मर्रा के मामूलात को भी तरतीब दें और इन्हें मुनज़्ज़म करें। आपको कमाई से मुतल्लक अपने अखराजात की मनसूबाबंदी अच्छी तरह से करने और मुनज़्ज़म करने की ज़रूरत है। हमवार काम करने के लिए अपने काम की जगह को भी मुनज़्ज़म करें और अपने लिए बजट मुकर्रर करें। मुनासिब मनसूबाबंदी के साथ किया गया काम आसानी से चलेगा और मुस्तकबिल में इसके मुस्बत नताइज बरामद हो सकेंगे। आज अपने साथी के साथ छोटे झगड़ों से बचने की कोशिश करें जिससे आप और आपके साथी दोनों का मिजाज खराब होता हो। माफ़ी और सब्र आज का खेल का नाम है, क्योंकि ये आपकी तवील मुद्दती खुशी है जो वाकई सबसे अहम है। छोटे मसाइल को अपने दरमियान आने से ना सिर्फ खुशी कम होगी बल्कि एतमाद में भी कमी आएगी। बॉस इस वक्त आपको ऐसन तरीके से देख रहा है और आपका काम और बर्ताव तमाम सही वजूहात की बिना पर रोशनी में है। ऐसा लगता है कि आपने बेहतरीन इजाफे या कम अज़ कम प्रमोशन के लिए तमाम मतलूबा मेयार को पूरा कर लिया है। ये आपके कैरियर में आपके लिए एक बेहतरीन दौर का आगाज़ हो सकता है। इस काम को जारी रखें और अपने सीनियर्स को मुतासर करने में बहुत आगे जा सकते हैं। और जब आपके मालियात और सरमायाकारी की बात आती है तो आप खतरे से बचे हुए हैं, क्योंकि आप अपनी मेहनत की कमाई से कोई खतरा मोल लेने को तैयार नहीं हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। विर्गो यानी बुर्जे सुंबला, चाँद आज जद्दी में है। आप एक तवील अरसे से इकट्ठे होने का मंसूबा बना रहे थे, अब इस पर अमल दरामद करने का वक्त है। आज दोस्तों के साथ पार्टी करने और शाम के वक्त का लुत्फ उठाने का बेहतरीन दिन है। आपको आराम करने और अपने आप को रिचार्ज करने की भी ज़रूरत है। आप मुहिमजोई के लिए दिन का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने ख्यालात और मंसूबों का अपने दोस्तों से इजहार कर सकते हैं। हो सकता है कि कोई दिलचस्पी ले और आपके साथ शामिल हो जाए। अपने दिमाग को तरोताज़ा करें और मामूल की तब्दीली को महसूस करें। इस दिन को एक यादगार बनाएं जिसको लंबे अरसे तक याद रखा जा सके। सब्र और माफ़ी आपकी रुमानी ज़िंदगी में आज के दिन के असूल हैं। हो सकता है कि आप और आपके साथी के दरमियान हाल ही में एक छोटा सा झगड़ा हुआ हो और आज बात करने का दिन है। उसे कालीन के नीचे दबाने की कोशिश ना करें, वरना ये बाद में आपको परेशान करने के लिए दोबारा नजर आएगा। वाज़े बातचीत करें और अपने साथी को मुकम्मल तौर पर माफ़ कर दें। आपका रिश्ता दोबारा सही रास्ते पर आ जाएगा। इस मुद्दत के दौरान आपको अपने साथी कारकुनों पर तरजीह दी जाएगी। हो सकता है कि आपका करियर चार्ट ड्रामाई तौर पर बढ़े। ये किस्मत की ज़र्ब नहीं बल्कि आपकी तरफ से मेहनत और अज़्म है। इस्तिकामत और मेहनत से साबित कदमी और मज़ीद तरक्की की तरफ बढ़ें। अच्छा काम जारी रखें, ताहम ये भी याद रखें कि आपको इन लोगों के साथ मेहरबान होना चाहिए जो हार गए हैं, क्योंकि जाहिर है कि वो पशेमान और दुखी होंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लिब्रा यानी बुर्जे मीज़ान, ज़ाती मुहाज पर आप में से वो लोग जो अपने ख़ानदान से दूर हैं आज इनके साथ कुछ मियारी वक्त गुजार सकेंगे जो जद्दी में चांद की पोजीशन की बदौलत है। सूरत हाल का बेहतरीन इस्तेमाल करें
ایک ساتھ رہنے کی اپنی خوشگوار یادوں کو یاد کرنے اور ان کا مزہ لینے کے اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ کام کرنے والے پیشہ ور افراد کے لیے فوائد کی پیشگوئی کی جاتی ہے، خاص طور پر اگر آپ تفریحی شعبے یا مارکیٹنگ میں کام کرتے ہیں۔ آپ اپنے اہداف اور ڈیڈ لائنز کو پورا کرنے کے قابل ہو جائیں گے اور ایسا کرنے پر آپ کو بونس اور مراعات سے نوازا جائے گا۔ آج آپ کسی حد تک جذباتی اور اپنے ساتھی کے لیے عدم اعتماد کے جذبات میں مصروف ہیں، یہاں تک کہ آپ محسوس کریں گے کہ ان کی وفاداری ہی خود سوالیہ نشان ہے۔ جب آپ کے تعلقات میں مشکل مسائل پیدا ہوں تو آپ آج منظر سے غائب ہونا چاہتے ہیں تاکہ آپ کسی غیر ضروری ڈرامے میں نہ پھنس جائیں۔ کسی دلیل سے دور رہنا ٹھیک ہے، لیکن اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے خدشات کو ضرور دور کریں۔ آج اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کا دن ہے۔ اگر آپ کسی فنکارانہ شعبے میں ہیں یا کسی کو تلاش کرنا چاہتے ہیں تو آج آپ کا دن کسی پروجیکٹ پر شروع کرنے کا ہے۔ اس وقت آپ میں تخلیقی صلاحیتیں بہت زیادہ چل رہی ہیں، لہٰذا اس مدت کو تفریح اور فنکارانہ اظہار کے لیے استعمال کریں۔ آج اپنے اخراجات کے بارے میں کوئی جلدی فیصلہ نہ کریں اور اپنی زندگی کے دیگر شعبوں میں بھی عام طور پر قطامت پسند رہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، جدی میں چاند کی وجہ سے آج آپ کو کسی عزیز دوست کی طرف سے تحفہ مل سکتا ہے۔ یہ وہ چیز ہو سکتی ہے جسے آپ طویل عرصے سے چاہتے تھے یا اس میں دلچسپی کا اظہار کیا ہو۔ یہ ضروری ہے کہ آپ خلوص کے ساتھ اپنے لیے شکریہ کا اظہار کریں اور جتنی جلدی ممکن ہو قابل غور عمل کا بدلہ دیں۔ یہ نہ صرف آپ کی دوستی کو زیادہ دیر تک زندہ رکھے گا بلکہ یہ آپ کو ایک اچھے دوست ہونے کا بہتر احساس بھی دے گا۔ آج آپ کو اپنے رومانوی دائرے میں پانی کو پرسکون کرنا چاہیے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ جھگڑا ہونے کا امکان ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کچھ غیر ضروری بحث سے دوچار ہوئے ہوں، لیکن اگر آپ اپنے محبوب کو اپنی محبت کا ایک چھوٹا سا تحفہ پیش کرتے ہیں تو تناؤ ختم ہو جائے گا اور آپ کے تعلقات میں ہم آہنگی دوبارہ داخل ہو جائے گی۔ آج آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ آپ ان منصوبوں پر کافی نتیجہ خیز رہے ہیں جو آپ کے اختیار میں ہیں۔ آپ نے اپنی ذمہ داریوں پر سخت کنٹرول برقرار رکھنے کے لیے جو کچھ حالیہ فیصلے کیے ہیں، ان کے نتیجے میں کچھ ایسے نتائج برآمد ہوئے ہیں جن سے آپ مطمئن ہیں۔ اپنے کیریئر میں کام کرنے کے اس نئے طریقے کو جاری رکھیں اور آپ نتائج کے معیار سے خوش ہوں گے اور اس میں اپنے اعلیٰ افسران کو بھی متاثر کر سکیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، جیسا کہ چاند جدی میں ہے، ہو سکتا ہے کہ آج آپ کا موڈ زیادہ خوشگوار نہ ہو۔ اس وقت کسی عزیز کے ساتھ آپ کا زیادہ گرم جوش رشتہ نہیں چلے گا، اگرچہ آپ ان معاملات کو فوری طور پر حل کرنا چاہیں گے، ورنہ یہ آپ کی پسند کے مطابق آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ہو سکتا ہے کہ اس شخص کو پہلے اپنے مسائل حل کرنے کے لیے کچھ جگہ اور وقت درکار ہو۔ آپ کو ایسے لوگوں سے بہت زیادہ تدبر اور سفارتکاری سے نمٹنے کی ضرورت ہے۔ آج آپ کی محبت کی زندگی پریشانی کا شکار ہو سکتی ہے اور آپ کو کسی بھی طرح اپنے ساتھی کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کسی بھی جوڑ توڑ یا نفرت انگیز رویے میں ملوث نہ ہوں۔ ان کے سامنے کسی اور کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنا صرف آپ کے درمیان دشمنی پیدا کرے گا اور آخر میں آپ دونوں کو دکھی کر دے گا۔ اگر آپ کے پاس ایسے مسائل ہیں جن پر بات کرنے کی ضرورت ہے تو ان کے بارے میں کھل کر بات کریں اور مل کر فیصلہ کریں کہ اپنے زخموں کو کیسے بھرنا ہے۔ کیریئر میں یہ ایک پریشانی سے پاک دن ہے اور کچھ نئے اور مواقع آپ کے سامنے آئیں گے یا آپ کے کیریئر کو بالکل نئی سطح پر لے جائیں گے اور غیر متوقع انعامات بھی مل سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کے راستے سے گزرتا ہے اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ بہرحال اس طرح کے مواقع صرف ایک بار دروازے پر دستک دیتے ہیں، کسی بھی چیز سے بڑھ کر یہ موقع آپ کے لیے ذاتی طور پر یا پیشہ ورانہ طور پر کئی اور دروازے کھول سکتا ہے۔ آج آپ کو فائنانس کی دنیا میں اپنے نقصانات کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کوئی زیادہ رسک والی سرمایہ کاری نہ کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، آپ کے برج میں چاند کی پوزیشن آج آپ کو پریشان رکھ سکتی ہے۔ آج کسی سے بحث یا جھگڑا نہ کرنے کا خاص خیال رکھیں، خاص طور پر اپنے پیاروں سے۔ اس کے علاوہ آپ گھر میں سکون محسوس کرنے اور امن برقرار رکھنے کے لیے خاندان کے افراد کے درمیان کسی بھی حالیہ بحث اور مایوسی کو دور کر سکیں گے۔ آپ کو بس اپنا غصہ ٹھنڈا رکھنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو پرسکون اور واضح طور پر ظاہر کریں
اور آپ کے پیارے بلا شبہ آپ کو سنیں گے۔ آج آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کے منہ سے کون سے الفاظ نکلتے ہیں، اور اس بات کو بھی یقینی بنائیں کہ وہ واقعی ضرورت سے زیادہ سخت نہیں ہیں۔ آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ صرف ایماندار ہیں، لیکن آپ کا پیارا اسے اس طرح سے نہیں دیکھے گا۔ اس لیے محبت کے معاملات میں آج نرمی اختیار کریں اور اپنے مزاج پر نظر رکھیں۔ یہ آپ کو طویل مدت میں پریشانیوں سے بچائے گا۔ آپ کے کیریئر کے امکانات آج شاندار نظر آ رہے ہیں، کیونکہ آپ کو ایک نیا کاروبار شروع کرنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اس منصوبے کو مکمل ہونے میں کچھ وقت لگ سکتا ہے، لیکن اگر آپ اسے ابھی شروع کرتے ہیں تو آپ وقت کے ساتھ مسلسل ترقی دیکھیں گے۔ ایک بار جب یہ حرکت میں آ جائے تو آپ کو کسی رکاوٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس وقت ایک دلچسپ نیا منصوبہ شروع کرنے کے لیے اپنی تمام تخلیقی اور کاروباری صلاحیتوں کا استعمال کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج دلو، آپ آج طویل انتظار کے منصوبوں کو انجام دینے کے موڈ میں ہیں۔ جدی میں چاند کی موجودگی کی وجہ سے آپ کو تاخیر کے لیے تھوڑا سا برداشت کرنا پڑے گا اور صرف نتیجے پر مبنی حل تلاش کرنا ہوں گے۔ اس دن میں آپ کو اقدامات پر پیش رفت کرنے کی شدید خواہش چھوڑی ہے۔ آپ اس جوش و جذبے سے استفادہ کریں اور کچھ دیر سے رکے ہوئے کاموں کو مکمل کریں۔ آج اپنے رشتے میں حسد سے بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان پھوٹ ڈال سکتا ہے۔ اپنے ساتھی کے دوستوں سے حسد نہ کریں اور نہ ہی اپنے ساتھی کو خود سے حسد کرنے کی کوئی وجہ بتائیں۔ ایک صحت مند رومانوی رشتے میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ صرف ایمانداری اور کھلے دل سے بات کرنے سے یہ سب بہتر ہوگا۔ آپ جس پہچان کے مستحق ہیں وہ آپ کے راستے میں آئے گی۔ آپ کے ساتھی اور اعلیٰ افسران بالآخر اٹھیں گے اور آپ کی کامیابیوں کا نوٹس لیں گے۔ آپ اس عرصے کے دوران تمام صحیح وجوہات کی بنا پر روشنی میں رہیں گے۔ سب کچھ آپ کے منصوبے کے مطابق ہوگا۔ یہ اتنا ہی اچھا وقت ہے جتنا کسی دوسرے کے اپنے کیریئر کو بڑا فروغ دینے کی کوشش کرنے کے لیے۔ اس کو اس اوپر کی سمت میں جاری رکھنے کی کوشش کریں۔ آج آپ کو احساس ہے کہ آپ کو اپنے پیسوں کے معاملات میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور آپ مستقبل کے لیے پیسہ بچانے پر توجہ دینا شروع کریں گے۔ بچت اکاؤنٹ بنانے کے لیے آپ کو اس بارے میں ہوشیار ہونا پڑے گا کہ آپ فنڈز کہاں سے نکالتے ہیں، لیکن یہ مستقبل کے لیے مالی کشن بنانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسس یعنی برج حوت، جدی میں چاند کی پوزیشن کی وجہ سے آج آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں رہے گی۔ اگر آپ یہ نہیں جانتے کہ آپ کی بے چینی کی وجہ کیا ہے، تو آپ دوسری چیزوں میں ضرورت سے زیادہ مشغول ہونے کا ایک پروجیکٹ شروع کر سکتے ہیں۔ آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ خوشی ایک ایسی چیز ہے جسے آپ پیدا کر سکتے ہیں۔ چیزوں کو جیسا کہ وہ ہیں قبول کرنے سے آپ کو زندگی میں بہت سی خوشی ملے گی۔ اس لیے اپنے حواس پر بھروسہ کریں اور ایمانداری سے حالات کو ہینڈل کریں۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے رومانوی تعلقات میں اعتماد اور بات چیت کی تعمیر پر توجہ مرکوز کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کے تعلق کو نقصان پہنچے گا اگر اعتماد غائب ہوا اور آپ فی الحال اس راستے پر گامزن لگ رہے ہیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آج آپ اپنے محبوب کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے وقت نکالیں اور خاموشی اور چپکے سے پیدا ہونے والی کسی بھی شکایت کو دور کریں۔ آج کام پر آپ کی کامیابیوں کی وجہ سے آپ کو بہت عزت اور ستائش ملے گی۔ آپ اور آپ کے ساتھی پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہو رہے ہیں، بڑی حد تک آپ کی مثبت سوچ اور امید کی بدولت۔ یہ دوسروں کی عملی مدد کرنے کی آپ کی خواہش کا بھی نتیجہ ہے۔ اپنا اچھا کام جاری رکھیں۔ ٹیم ورک آپ کے کام کو بہت آسان بنائے گا۔ مستحکم سرمایہ کاری کے فیصلے آپ کے لیے دوڑ جیت جائیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔